अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आज़ाद चाय वाला। एक मैंने वीडियो बनाया था जिसमें मैंने बताया था कि हमने एज अ सोसाइटी थ्योरी से हट के प्रैक्टिकल नॉलेज की तरफ जाना है एंड वी नीड टू क्रिएट अ सोसाइटी वेयर वी नीड टू हैव ट्रांसफर ऑफ स्किल्स। अगर एक बंदे के पास स्किल्स हैं तो हमें उस किस्म के स्कूल्स बनाने चाहिए। तो काफ़ी लोग मुझसे पूछ रहे जी मिसाल दीजिए मिसाल दीजिए मिसाल दीजिए। आई मीन ठीक है, मैं मान लेता हूँ कि ये आम चीज़ है बाहर, लेकिन पाकिस्तान में नहीं, इसलिए आपको मिसाल देता हूँ। जो मैं 20 आपको मिसालें दे रहा हूँ तो आप उससे आगे आप खुद निकाल लीजिए और अपनी तरफ से, ठीक है, आपको अंदाजा हो जाएगा व्हाट आई एक्चुअली मीन। जो सबसे पहली वाली जो मैं आपको दे रहा हूँ नंबर 1, वो है सोइंग स्कूल, सीने वाली सिलाई वाले स्कूल। सिलाई वाली स्कूल इसलिए मैं कह रहा हूँ क्योंकि ये हमारा वाहिद वो प्रैक्टिकल चीज़ है जो हमारी चली है। वहाँ पे पाकिस्तान में लोगों ने कपड़े सीना सीखा है, फिर उसकी वजह से उन्होंने अपनी दर्जियों की दुकानें खोली हैं, या हाथों ने जो घर बैठ के ना लोगों की सिलाई कर रही हैं, वाकई कमाई कमा रही हैं, सो इनकम ले रही हैं, कमा रही हैं बाय एक्चुअली हैविंग दिस स्किल। सो एक बंदे को सिलाई आती थी, उसने वो ट्रांसफर किया स्किल इनटू मल्टीपल पीपल एंड दिस इज द पाकिस्तानी सक्सेस स्टोरी। सिलाई जो स्कूल है ना, वो तो माशाल्लाह आई एम डेफिनेटली गोइंग टू से कि पाकिस्तान की एक सक्सेस स्टोरी है। बाकी जो मैं आपको बताता चाहता हूँ वो आपको अभी हमने उनका भी एक सक्सेस करनी है, उनकी उसकी भी हमने कामयाब करनी है, उसको भी हमने कामयाब करना है, आम करना है इंशाल्लाह। नंबर 2, हमारे वहाँ पे पाकिस्तान हज़ारों लाखों ऑलमोस्ट मिलियंस ऑफ मोटरसाइकिल्स होते हैं। ऑलमोस्ट हर घर में कभी देख लीजिए मोटरसाइकिल गुजर है, एक मोटरसाइकिल लाजमी होता है किसी न किसी घर में। सो क्या हमें द नेक्स्ट चीज़ है मोटरसाइकिल वाला मैकेनिक वाला स्कूल, जहाँ पे बच्चे जा सकते हैं बाकायदा फॉर्मली। ये नहीं है कि किसी के साथ शागिर्दगी करनी, ठीक है, वो भी मंजूर है, लेकिन एक प्रॉपर इंस्टीट्यूट हो जहाँ पे एक मोटरसाइकिल को डिसमेंटल किया जाए। आप बेशक 5,000 महीने की लगा लो, 3,000 महीने की लगा लो, एक फीस लगा लो, जहाँ पे प्रॉपर मोटरसाइकिल को डिसमेंटल किया जाएगा और प्रॉपर उनको सिखाया जाएगा कि जी ऐसे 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 होता है। सो मोटरसाइकिल की जो मरम्मत होती है, मोटरसाइकिल का मैकेनिक, ये हो गया आइडिया नंबर 2। तीसरा आइडिया कार मैकेनिक जरूरी नहीं कि हम पूरी की पूरी कार सिखाएं। आप एक एसी वाला जो होता है ना हिस्सा, वो ही बता सकते हो कि एसी किस तरह ठीक करते हैं। आप बेशक वो जो बैलेंसिंग होती है, बैलेंसिंग का बता सकते हो, क्योंकि इस कार के शोबे इतने ज़्यादा हैं। इंजन का हो सकता है, गियर बॉक्स का हो सकता है, और हर एक की अपनी अपनी अलग-अलग दुकान होती है। सो आप कोई भी चीज़ जानते हो ना गाड़ी के मतलब, आप उसका एक शोबा बना लो, आप उसका एक स्कूल बना लो। जी ये हम ना यहाँ पे गियरिंग सिखाते हैं, और बाकायदा फीस लो, महीने की फीस लो, बाकायदा उनकी हाजिरी लो, 3 महीने कोर्स हो, 2 महीने कोर्स हो, फटाफट बच्चे आए सीखें और आगे फिर वो लग जाए। आप खुद अपनी दुकान पे भी रख सकते हो, या कहीं पे उनकी मुलाजमत लग जाएगी, या वो कम से कम अगर इसको फुल टाइम पेशा नहीं बनाते, पार्ट टाइम किसी की मदद कर सकते हैं एंड दे हैव अ न्यू स्किल। फारग बैठने से तो बेहतर है ना, दे हैव एन एक्चुअल स्किल इंशाल्लाह। नंबर 4, यहाँ पे यूके में तकरीबन हर आदमी पेंटिंग, वॉलपेपरिंग, प्लास्टरिंग, लकड़ी का काम, दरवाजे खड़े करना, विंडे लगाना, एक्सेट्रा, कारपेट बैठाना, ये हम आम तौर पे जानते हैं। लेकिन पाकिस्तान में फिर भी क्योंकि इट्स न्यू काइंड ऑफ थिंग, इसको शोबे की तरह माना जाता है। सो मे भी आप सिखा सकते हो पेंटिंग किस तरह करते हैं। पेंटिंग मैक्सिमम एक हफ्ते में आपको सीख जाना चाहिए कि फुली किसी जगह को पेंट कैसे करते हैं। सो अगर आप पेंटर हो, रिटायर्ड हो, हाजिर हो, प्लीज़ पेंटिंग वाला स्कूल खोलो। लाखों करोड़ों घर बन रहे हैं एंड इनको पेंटर्स की ज़रूरत होगी, एंड प्लस पुराने घरों को भी फिर पेंट करना पड़ता है। सो यस डेफिनेटली पेंटिंग इज अनदर शोबा। नंबर 5, कुक शेफ, जो भी आपने कहना है, किसी किस्म की कुजीन हो सकती है। अगर आप कोई यानी नॉर्मल होटल वाली कढ़ाई हांडी वगैरह जानते हो वो भी ठीक है, लेकिन अगर आप चाइनीज़ जानते हो या आप कोई फॉरेन में, बार बार चाइनीज़ इसलिए पूछो कि मशहूर हो रही है, बर्गर बनाना, जो भी चीज़ आपको आती है, पिज्जे बनाना आती है, आप उसका एक स्कूल खोलो ताकि बच्चे आएँ एंड प्रॉपरली आपसे सीख के आगे काम कर सके। अगेन इस पे डिपेंड करता है, ये महीने की कोर्स हो सकती है, 2 की 3 की, लंबी भी हो सकती है। इफ़ यू वांट टू बिकम अ मास्टर कुकिंग, कोई आम दिन की 1-2 दिन की सिखाई नहीं है, कई महीने लग सकते हैं, बट इफ यू कैन आप खोल सकते हो। एंड प्लस एक और चीज़ क्या है कि आप अपने घर में खोल सकते हो फॉर कपल्स आए एंड दे कैन एक्चुअली यूज इट एज वेल। यानी हफ्ते एतवार को एक कोर्स करो, दिन की रखो, एंड मे बी 1 मेन डिश, 1 डिजर्ट, 1 स्टार्टर, इस तरह का। शौकिया लोग जो होते हैं वो भी आ सकते हैं आपके साइड पे, यू कैन रन दिस ऑन आपके स्कूल में आ सकते हैं, एंड आप इसको पार्ट टाइम भी रन कर सकते हैं। सो अगर आप पूरी वीक काम करते हो, वीकेंड पे आप अपना स्कूल चला सकते हो इंशाल्लाह। नंबर 6, मिस्त्री हजारों किस्म के होते हैं, लेकिन जिसकी मैं कह रहा हूँ, जिसका इशारा कर रहा हूँ, वो है जो ईंट वाले होते हैं, ईंट प्लस जो ईंट रख के ना मकान चढ़ाते हैं, वो वाला मिस्त्री। अगेन
مکان دھڑا دھڑ چل رہے ہیں, ہماری کنٹری جیسے امیر ہو رہی ہے, لوگ پاپولیشن بڑھ رہی ہے, یہ جس کے ہاتھ میں ہنر ہوگا وہ بھوکا نہیں مرے گا انشاءاللہ. اگر آپ مستری ہیں پلیز آپ 2-4 شاگرد لگا لیں. یہ تھوڑا مہنگا ہے سکھانے میں کیونکہ ایک بار آپ نے اینٹ سیمنٹ خرچ دیا تو پھر کیا ہوگا, لیکن واٹ یو کین ڈو از مے بی یو کین ٹیک دم آن, ایک تو لائف جابس بھی لے کے جا سکتے ہو لیکن اس پہ زیادہ اناریوں کو نہیں دے سکتے کیونکہ ظاہر کسی نے آپ کو ایک امانت دی ہوئی ہے, پیسے دی ہوئے ہیں ٹو ایکچولی بلڈ دی ہاؤس. واٹ یو کین ڈو از مے بی آپ کی جو فری والی چیز ہوتی ہے نا, یعنی کسی کی فی سبیل اللہ مدد کر رہے ہیں, کسی کا کوئی ٹوٹا ہوا اس پہ آپ ان کو لگا سکتے ہو. اگر تھوڑی ماری بھی نکل آتی ہے آپ وہاں پہ موجود, آپ اس کو ٹھیک کر سکتے ہو اینڈ اس میں کوئی بعد میں کوئی گلا نہیں کرے گا انشاءاللہ. پلسٹرنگ تو 3 قسم کی ہوتی ہے. ایک تو سیمنٹ والی ہوتی ہے, رینڈرنگ جو باہر مکانوں کو کی جاتی ہے. آج کل مشینوں کا استعمال ہو رہا ہے, اگر آپ کے پاس ہے وہ بھی سکھا سکتے ہو. جی مشین جو پہلے ہی پلسٹر کرنے والا ہے, ہاتھ سے کرنے والا, اس کو مشین کا سکھا سکتے ہو, یا نئے بچوں کو رائٹ فرام دا بگننگ شروع سے ہی آپ مشین کا سکھا سکتے ہو. اور ایک دوسری پلسٹرنگ ہوتی ہے جو اندر والے گھروں میں ہوتی ہے, وہ اسموتھ سی ہوتی ہے, وہ تھوڑا پتلا قسم کا اس کا مواد لگایا جاتا ہے. بٹ پلاسٹرنگ اندر والی کرو, باہر والی کرو, یا دونوں کرو. اگین جسٹ لائک اینٹو والا مستری, اس پہ زیادہ خرچہ آتا ہے اور موقع کم ملتے ہیں. سو آپ کو تھوڑا کلیور ہونا پڑے گا, دیکھنا کہ کہاں سے میں کیسے ان کو سکھا سکوں, کیونکہ ایسی چیز تو نہیں ہے کہ پینٹ کیا تو پھر اس کے بعد اوپر پھر پینٹ کر سکتے ہیں وغیرہ وغیرہ وغیرہ. سو مے بی چند بچے رکھنے ہیں, لائیو انوائرمنٹ میں ان کو رکھنا ہے, اور انشاءاللہ وہ جب سیکھ جائیں گے وہ بھی روزی کمانے کے قابل ہو جائیں گے. آٹھویں چیز یہ ہے کہ وہ مستری, لکڑی والا مستری جو ہوتا ہے, دروازے کھڑے کرنا, باریاں بنانا, چارپائیاں, بیڈز, پلنگز ایکسیٹرا. آپ کسی بھی شعبے میں ہو, فرنیچر بناتے ہو یا گھروں کی الماریاں وغیرہ جو بھی بناتے ہو, یو کوڈ ڈیفینیٹلی ایڈ اے اسکول ٹو دس. اینڈ اگین put them in the live environment. آپ ان کو سکھاؤ, کیونکہ جو ہمارا ٹریڈیشنل طریقہ نا سیکھنے کا وہ یہ ہے کہ ہم کسی کے ساتھ شاگرد لگ جاتے ہیں, 5-10 سال لگائے, پھر آپ جاتے ہو, اینڈ وہ مینٹالٹی نہیں ہے خاص طور پہ لوگوں میں کہ یار میں بھی کسی کو سکھاؤں, کسی اور کی روزی لگ جائے. ٹرسٹ می, آپ کی روزی میں اللہ دینے والا ہے, کم حلال آئے گا اینڈ کوئی حلال نہیں آئے گا انشاءاللہ. اینڈ اللہ شاید آپ کو اسی جو یہ آپ نے بچوں کو سکھایا, دوسروں کی روزی میں جو آپ نے مدد کروائی ہے کہ ان کو بھی لگ جائے, حلال کی روزی لگ جائے, شاید آپ کی بھی روزی میں اللہ اضافہ کرے. نمبر 9, اس کی باقاعدہ مانیے گا ڈگری ہوتی ہے, جرنلزم کی ڈگری ہوتی ہے, لیکن یہ نکمی ڈگری مانی جاتی ہے. اگر آپ جرنلسٹ ہو, یا آپ جرنلسٹ نہیں یار, کم از کم PR جو ہوتا ہے نا, مارکیٹنگ فار اے کمپنی, آپ اگر جرنلسٹ ہو تو آپ ایک باقاعدہ کورس کر سکتے ہو جہاں پہ کمپنی کے PR بندے آتے ہیں, پریس ریلیز لکھنے والے لوگ آتے ہیں, مارکیٹنگ والے لوگ آتے ہیں, اور ان کو سکھاؤ کہ یار ہم ایز اے جرنلسٹ ہم کیا آپ سے توقع رکھتے ہیں کہ آپ جب ہمیں PR بیچتے ہو, پریس ریلیز بیچتے ہو. PR کیا ہوتی ہے, جب فرض کیجیے کوئی کمپنی کوئی نئی چیز مارکیٹ میں لاتی ہے تو وہ سب اخباروں والوں کو لکھ کے بتا دیا, یار دیکھو ہم نے کیا ریلیز کیا. یہ توقع رکھتی ہے کہ وہ اخبار والا اس سے شاید امپریس ہوئے گا اور اس کے بارے میں سٹوری لکھے گا. عموماً اخبار والوں کو پیسے دینے پڑتے ہیں, اوکے. بٹ اینی وے, جس طرح میرا وہ سیکنڈ وائف اینڈ polygamy.com والا پروڈکٹ ہے, میں نے انڈیا, سعودی عربیہ, آئرلینڈ, ڈینمارک, ناروے, USA, UK, فرانس, جرمنی, ہر کنٹری میں جس طرح مجھے جرنلسٹ اب کانٹیکٹ کرنے اور مجھے ان ٹی وی چینلز پہ, ریڈیوز پہ, اخباروں پہ انٹرویو دینا پڑتا ہے. یہ میرا ایک پروڈکٹ تھا, میں نے ان کو پریس ریلیز لکھی کیونکہ دلچسپ تھی. دے ایکچولی ناؤ آئی لرنڈ, بڑے عرصے بعد میں نے سیکھا کہ یار پریس ریلیز کس طرح کرتے ہیں, کس طرح پہنچتے ہیں. اینڈ کاش میں بھی کسی کورس میں جا کے سیکھ سکتا. سو مے بی یو کین رن دس کورس. اینڈ پلس جو جرنلسٹ بننا بھی چاہتے ہیں ان کو بھی ساتھ اپنا لے لو, پارٹ کے نیچے لے لو, اینڈ ٹیچ دیم ہاؤ ٹو بیکم اے جرنلسٹ. اینڈ جو آپ بننا چاہتے ہو, گو لائک آئی سیڈ بیفور, گو گیٹ اے جاب ایز اے ٹرینی جرنلسٹ. بے شک آپ کو تنخواہ نہیں ملتی لیکن آپ لائیو انوائرمنٹ میں سیکھ رہے ہو. اگر آپ یہ کورس کر سکتے ہو پہلے, دین گو ڈو دیٹ, اٹ ول بی ڈبل بینیفیشل ٹو یو انشاءاللہ. ٹو یو, میرا بھی ایکسنٹ تھوڑا چینج ہو گیا, ٹو یو. نمبر 10, بینکر. اگر آپ بینکر ہو تو آپ لوگوں کو بینکنگ سکھا سکتے ہو. بینکنگ میں کتنے شعبے ہوتے ہیں, فرام انویسٹمنٹ, فرام آپریٹنگ نارمل اکاؤنٹس ٹو مے بی انویسٹنگ ان کموڈیٹیز ایکسیٹرا. جو بھی ہے شعبہ, یو کین ایکچولی ٹیچ پیپل کہ بینکنگ ہوتی کیا. پلس آئی تھنک جو لوگ باقاعدگی سے یہ سیکھنے جا رہے ہیں, مے بی یو کین ایکچولی ان کو بھی یہ کورس کرنی چاہیے. یہ آپ کی ڈگری سے بہتر ہوئے گی, بیکاز یہ لائیو بندہ ایک جو اس شعبے میں ہے, حاضر ہے, یا وہ آپ کو سکھا رہا ہے. سو اگر آپ بینکر ہو, یو کین ٹیچ بینکنگ. اگر آپ HR والے بندے ہو, ہیومن ریسورسز پہ ہو, تو آپ سکھا سکتے ہو ہاؤ ٹو مینج ہیومن ریسورسز. آپ ایک کورس کر سکتے ہو, کیونکہ ہر ایک کمپنی کو, یعنی میڈیم ٹو لارج کمپنی کو ایک HR بندے کی ضرورت ہوتی ہے. سو یو کین ٹیچ دم ہاؤ ٹو مینج پیپل, ہاؤ ٹو ان کا
daily handling کس طرح کرنی ہے of many staff etc etc. So maybe you can run a short course 3 دن کی 1 ہفتے کی on HR. جو مالک ہوتے ہیں اپنا کمپنیوں کے I would definitely recommend اپنا جب یہ کورس نکل آئے گی کوئی اس کو پاپولر کر رہا تو اپنے بندے کو ان کورسوں پہ ضرور بھیجیے گا. It will benefit your business انشاءاللہ. اور جس بندے کو آپ بھیجیں گے اس کو بھی تھوڑی ویلیو ہوگی کہ یار میری کسی نے قدر کیا ہے, مجھے کسی نے اپنے اسکل بڑھانے کے لیے اپنے خرچے پہ مجھے کسی کورس پہ بھیجا ہے. مینیجنگ, یہ پیچھے BBA کی آئی تھی بات چلی تھی, ایک ویڈیو بنایا تھا. مینجمنٹ, اگر آپ مینیجر ہو یا آپ ریٹائرڈ مینیجر ہو, یو نیڈ ٹو اسٹارٹ ہاؤ ٹو مینیج اے بزنس. اور اس میں ضروری نہیں ہے کہ پورے کا پورا بزنس کرنا ہے, آپ بتا دو ہاؤ ٹو مینیج پیپل. وہی HR والے بھی کر سکتے ہیں, آپ بھی کر سکتے ہو. ہاؤ ٹو ہائر پیپل, ہاؤ ٹو فائر پیپل, ہاؤ ٹو گیٹ پیپل موٹیویٹڈ کہ یار ان سے کام کس طرح دلوانا ہے, ایکسیٹرا ایکسیٹرا ایکسیٹرا. آپ یو کین رن سم تھنگ لائک دیٹ. آپ پبلک اسپیکنگ کر سکتے ہو, آپ جا کے آفیسز میں بتا سکتے ہو, اور وہ بھی کورس ہی مانی جائے گی. ایون تو آپ ان کو بتا رہے ہیں 1 دن کی ہے, 1-2 دن 1 گھنٹے کا لیکچر ہے, بٹ اٹس اسٹل ریلی ریلی گڈ. ایک بھائی جان ہے قاسم شاہ صاحب فرام لاہور, امیزنگ بندہ, ان کو یوٹیوب کیجیے, ان کو فالو کیجیے. ہی از آلسو میں ڈوئنگ دیٹ. وہ جا کے وہاں پہ لیکچر دیتے ہیں آن ہاؤ ٹو آن ہیومن سائیکالوجی, اینڈ ان کو فالو کیجیے. اینی وے یہ تھا مینجمنٹ. اگر آپ مینجمنٹ جانتے ہو, دس از ہاؤ یو کین اوپن اے مینجمنٹ اسکول. یہ بزنس کس طرح مینجمنٹ کرتے ہیں, یہ پیپل مینیج کس طرح کرتے ہیں. اب یو کین 2 سیپریٹ کورسز کر سکتے ہو, پیپل مینجمنٹ اینڈ بزنس مینجمنٹ. اگر آپ اکاؤنٹنٹ ہو, پراپر ٹرینڈ اکاؤنٹنٹ ہو, تو آپ بک کیپنگ سکھا سکتے ہو. بک کیپنگ ایون دو آج کل سافٹ ویئر ہیں, آپ سافٹ ویئر والی سکھا سکتے ہو, وہ بیسک کاغذ والی بھی تھوڑی ضروری ہوتی ہے. بک کیپنگ کیا ہوتی ہے, جو ایک تو اکاؤنٹنٹ ہوتا ہے جو سارے قانون وغیرہ جانتا ہے, ایک روزمرہ کا جو حساب کرتا ہے نا اکاؤنٹنٹ, اس کو بک کیپر بولتے ہیں. سو آپ بک کیپر سکھا سکتے ہو. ہر ایک میڈیم ٹو لارج بزنس کو, جس کو منشی بھی کہتے ہیں کبھی کبھی, اس کو ایک بک کیپر کی ضرورت ہے. آپ ان کو کافی قانون وغیرہ بھی پڑھا سکتے ہو, یعنی بیسک والے, کافی نہیں بیسک پڑھا سکتے ہو. یہ قانون ہے, یہ ٹیکس ریٹ ہوتی ہے, یہ فلاں کا ٹیکس ہوتا ہے, یہ ایسے سبمٹ کرتے ہیں, ایکسیٹرا ایکسیٹرا. تو اگر آپ اکاؤنٹنٹ ہو, یو شوڈ ڈیفینیٹلی پلیز کر رہا ہوں, ڈیفینیٹلی تو نہیں, آپ کے پاس شاید پہلے ہی کافی پیسہ ہوئے گا, بٹ ناٹ فار پیسہ, ایون جسٹ ٹو ہیلپ کڈس, ہیلپ پیپل کہ یار یہ بک کیپر بن گیا. آیا مے بی اس کے پاس کوئی بھی فضول ڈگری ہے اینڈ اس کو جاب وغیرہ نہیں مل رہی, کم از کم ناؤ 1-2 ہفتے میں آپ اس کو بک کیپر بنا سکتے ہو. میں 1 سال میں بک کیپر بنا تھا, لیکن وہ بھی 1 ہفتے میں 1 گھنٹہ یا 2 گھنٹے کا لیسن ہوا کرتا تھا, بڑا عرصہ پہلے, یعنی 16 سال پہلے کی بات ہے. اگر آپ ڈرائیونگ جانتے ہو, اچھے ڈرائیور ہیں, آپ کے ایکسیڈنٹ نہیں ہوئے باہر دبئی, سنگاپور, امریکہ, جہاں پہ باہر آپ ڈرائیونگ کر کے آئے ہو, اور آپ کو پتا ہے سلیقہ کیا ہوتا ہے پراپر ڈرائیونگ کا, آپ شاید ڈرائیونگ اسکول کھول سکتے ہو. وہ پتہ ہے نا گاڑیاں جا رہی ہوتی ہیں, ان کے اوپر ایک کون سا پڑا ہوتا ہے, اس کے اوپر لکھا ہوتا ہے فلاں فلاں یاسر ڈرائیونگ اسکول ایکسیٹرا. آپ ایک ڈرائیونگ اسکول کھول سکتے ہو. سمپل سی چیز ہے, سمپل سا اسکل ہے. میں جب پہلی بار ڈرائیونگ سیٹ میں بیٹھا تو میرے انسٹرکٹر نے مجھے پتہ کیا بولا تھا, دس از اے کلنگ مشین, یہ بندے مارنے والی مشین ہے, لیکن تم نے کیا کرنا ہے, اس کو روکنا ہے بندے مارنے سے. یو ہیو ٹو اسٹاپ اٹ فرام کلنگ پیپل. سو یہی آپ کہہ سکتے ہیں, جو بھی آپ کے ساتھ پہلے بیٹھتے ہیں, یو ہیو ٹو ٹیچ دم کہ یار پوسٹنگ نہیں کرنی, صبر کیسے کرنا ہے, ایکسیٹرا ایکسیٹرا ایکسیٹرا. مے بی اس کے ساتھ آپ تھوڑی یہ بھی سکھا سکتے, بیسک مینٹیننس بھی سکھا سکتے ہو, پانی کس طرح چیک کرتے ہیں, تیل کس طرح چیک کرتے ہیں, ایکسیٹرا ایکسیٹرا. ویلڈر, یعنی روزمرہ کافی ہماری بلڈنگز ہوتی ہیں جن کے لوہے کے دروازے ہوتے ہیں, لوہے کی باریاں ہوتی ہیں. ویلڈر از فی الحال ان آور سوسائٹی بڑی ضروری چیز ہے. اگر آپ ویلڈنگ جانتے ہو تو آپ ویلڈروں 2-4 بچوں کو رکھ کے آپ ان کو شاگرد کے طور پہ, یا ان کو ایک اسکول کی آلموسٹ لائک رن اٹ لائک اے اسکول, میں بھی شام کو 2-4 گھنٹے یا پورا دن 2 دن کی کورس کر لو, اینڈ ٹیچ دم دی بیسکس آف ویلڈنگ, تاکہ کم از کم وہ کسی کے آگے جا کے پراپر نوکری کر سکے. بے شک وہ شروع سے اسٹارٹ کریں, لیکن یعنی دے ناٹ واکنگ انٹو سم تھنگ بلائنڈلی, اندھے نہیں کسی بندے کے پاس جا رہے, کم از کم ان کو کچھ نہ کچھ آتا ہے. سو اگر ویلڈنگ ہے تو ویلڈنگ والا اسکول کھول لیجیے. اور ویلڈنگ میں پتہ ہے گیس ویلڈنگ ہوتی ہے, الیکٹرک ویلڈنگ ہوتی ہے, بڑی انڈسٹری والی ویلڈنگ ہوتی ہے, ایک معمولی سی ویلڈنگ ہوتی ہے. سو یو کین مے بی ایک کورس ہی آپ سوچ لو کہ یار یہاں سے اسٹارٹ کرنا ہے, کرتے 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 یہاں تک میں نے ان کو لے کے جانا ہے, اینڈ دین اللہ مالک ہے. نائی, یہ ایک ویڈیو پورا اس پہ بنا چکا ہوں. نائی لوگ کبھی بھوکے نہیں مرتے. ہر بندے کے بال نا, خاص طور پہ مرد حضراتوں کے کاٹنے ضروری ہو جاتے ہیں ہر مہینے کے بعد, اینڈ دیز پیپل آر میکنگ 60,000 to a lakh ویری ایزلی. ایون دیہاتوں میں بھی نا ان کی دکان چل جاتی ہے, 40 روپے سے 150 تک یہ لے رہے ہیں فی بندہ, اینڈ آئی ایم شیور بڑی سٹیز میں اس سے زیادہ ہوگی. جتنی آپ اس کو شو شاہ کرو گے, جتنا اس کو نائس رکھو گے اپنے سالن کو, تو اینڈ سالن کھولنا بھی نا اپنا اتنا مہنگا نہیں ہے. آپ پچھلی گلی میں بھی کھول سکتے ہو جہاں پہ بیانہ کام دینا پڑتا ہے, فرسٹ شاپس ایکسیٹرا, اینڈ 1 person you can start. سو یس, لرن, سکھائیے. کہ یہاں پہ ہوتے ہیں ہیئر ڈریسنگ اسکولز, ان کو بولتے ہیں, آپ بھی سکھا سکتے ہو. لیڈیز والی علیحدہ ہو سکتی ہے, مینز والی علیحدہ ہو سکتی ہے. سیم اگر آپ, یہ میں ایکسٹرا پھینک رہا ہوں, بیوٹیشین اسکول, آپ بیوٹی وہ سکھا سکتے ہو, لیکن وہ چھوڑیے اس کو. بٹ فار اے مین, نائی کا کام سکھائیے تاکہ لوگ روزگار ہوں باہر ہو. باہر جا کے دیکھیں اسٹل وہی چیز باہر بھی چلتی ہے. کسائی, اگین
सब लोग गोश्त खाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और आई होप कि खाते होंगे इफ यू नॉट वेजिटेरियन। एंड ये बंदा अगेन जो कसाई का काम जाता है, अपनी रेहड़ी चला सकता है, अपनी दुकान खोल सकता है। ये बकरा ईद अभी जो गुजरी है उस पर यानी उसको काम मिलता है, अकीके होते हैं वगैरह वगैरह वगैरह, बड़ी वलीमा वाली कंपनीज होती हैं, बड़ा कुछ होता है। एंड अगेन कसाई का जो स्किल होता है ना वो ज़ाया नहीं जाता। सो अगर आप कसाई का स्कूल खोल सकते हो खोलिए। एंड ये ना सोचिए आप कसाई सीखने को ना आएगा, ये खानदानी चीज़ होती है। देयर आर लॉट ऑफ पीपल जो पागल नहीं है, दे आर सेंसिबल, उनको पता है कि इट्स अ वायबल स्किल एंड दे कैन एक्चुअली रन इट। मेरी फैमिली है, एक मेरे मामू लगते हैं, चाचा भी लगते हैं, वो 10-20 साल से ये काम करते आए हैं। एंड माशाल्लाह उन्होंने पूरी यानी कोठियाँ बना ली हैं, गाड़ियाँ उनके पास, माशाल्लाह बच्चे उनके पले हैं इस पे। एंड नोबडी लुक्स डाउन अपॉन इट, राइट। जो नीचे देखता है वो स्टूपिड होता है, जाहिल होता है, एंड भूखा मरे। दैट्स माय दुआ, या अल्लाह उनको शायद हिदायत दे, आमीन। कोडिंग का स्कूल खोलिए, PHP, जावा, यूनिटी, कोई सी भी आप, क्योंकि वहाँ पे पाकिस्तान में फिलहाल वो जो हमने दाना बोना होता है ना कि कोडिंग का दाना बोना, अब मैंने अपनी जो है उस पर काफ़ी मैं कोशिश कर रहा हूँ कि वहाँ पे PHP सिखाई जाए, ताकि अगर आप लोग PHP सीखेंगे ना तो उस पर फिर वो बेसिक प्रोग्रामिंग जान जाएंगे, और वहाँ से दे कैन गो इनटू जावा, दे कैन गो इनटू व्हाटएवर दे वांट उसके बाद, एंड वो गेमें बना सकते हैं, ऐप बना सकते हैं। कोडिंग वो चीज़ है जिससे आप यानी वीडियो भी आप देख रहे हैं तो उसमें भी कोडिंग की ज़रूरत होती है। किसी ने इसको डी कोड किया, एनकोड किया फलां वीडियो को फॉर मी टू एक्चुअली रीच टू यू। सो यस, कोडिंग का अगर आप जानते हो तो प्लीज़ ओपन अ कोडिंग स्कूल। कोडिंग स्कूल ये नहीं आप उसको कुछ और ना बोलिए, यानी प्रोग्रामिंग स्कूल या कोडिंग स्कूल। अगर आपको बात करना आती है, आपको बेचना आता है, आपको मार्केटिंग आती है, तो आप मार्केटिंग या बाइंग या कॉन्फिडेंस बिल्डिंग जो भी होती है इस किस्म का खोल सकते हो कि यार कंपनियां आप अपनी सेल्समैन आपके पास भेजें, एंड देन दे बिकम बेटर सेल्समैन। कि या उनको दाव बताओ, वो छोटी छोटी जो तरकीबें होती है, वो जो साइकोलॉजी होती है, जो आपके तजर्बे से आपको, यानी आप फर्ज कीजिए या तो ऑसम सेलर हो, ऑसम मार्केटर हो, अपनी कंपनी में बार बार एम्प्लॉई ऑफ द मंथ, एम्प्लॉई ऑफ द ईयर लेते हो, अवार्ड लेते हो, बोनस लेके आते हो घर एक्सेट्रा, या आप रिटायर हो चुके हो लेकिन आपके पास इतने ढेरों डेकेड्स के हर 10 साल को डेकेड बोलते हैं, कई 20 साल का आपके पास तजर्बा है। यू कैन नाउ ट्रांसफर दिस ऑन टू द न्यू जनरेशन की यार चीज़ ऐसे बेची जाती है, ग्राहक से ऐसे बोला जाता है, मीठे मीठे अल्फाज एक्सेट्रा एक्सेट्रा। ना यू कैन टीच दैट, ये बाकायदगी से, क्योंकि अगर मेरी कंपनी है, मैं फर्ज कीजिए मिनरल वाटर बेचता हूँ और मेरे पास 10 सेल्समैन है, मैं आपके पास, और मेरी फर्ज कीजिए फी बंदा ₹1,00,000 महीने की सेल कर रहा है, मैं आपके पास बेच रहा हूँ, 2 दिन की वो कोर्स करते हैं, वापस आते हैं और 2-2 लाख की बेचना शुरू कर देते हैं। उनको अपना फायदा, उनका बोनस भी बढ़ेगा और मैं भी पैसे कमाऊंगा। सो यस, इट्स एन अट्रैक्टिव काइंड ऑफ कोर्स, बिजनेस वाले आपके साथ भेजेंगे। एंड प्लस देखिए, मैंने कहा था सेल्समैन अगेन भूखा नहीं मरता। आप किसी दुकान के पास चले जाओ, बोले ये आप ये चीज़ बेचो, मैं आपकी बेच के दिखाता हूँ, एंड बस आपको मुझे कमीशन देनी है। ये एक सलीका बहुत ज़बरदस्त होता है। बेचना इज़ एन ऑसम टूल या ऑसम कैरेक्टरिस्टिक। अगर आप कुछ चीज़ बेच सकते हो, अगेन भूखे नहीं मरोगे इंशाल्लाह। लास्ट बट नॉट लीस्ट, नंबर 20, लैंग्वेजेस। ठीक है, लैंग्वेजेस, अगर आप कोई भी जुबान जानते हो, खासतौर पे इंग्लिश स्कूल खोल दो, राइट। अरबिक खोल सकते हो लेकिन इंग्लिश की ज़्यादा दुनिया में डिमांड है। सो मे बी स्टार्ट एन इंग्लिश स्पीकिंग एंड टॉकिंग, अपना बात करना, उसको लिखना, उसको पढ़ना। कस्टमर सर्विस आप इसमें शामिल कर सकते हो, फ़ोन पे बात करना, क्योंकि कॉल सेंटर्स हमारे बारे में माशाल्लाह काफ़ी लोग हैं, वो मैंने बताया था कुरान बाहर पढ़ाते हैं, लेकिन उनको कुरान पढ़ना आता है लेकिन अंग्रेज़ी नहीं बोलनी आती। बाहर वाले लोग तो आपके साथ सिर्फ अंग्रेज़ी में कम्युनिकेट करेंगे। आउटसोर्सिंग के बड़े यहाँ पे हो रहे हैं, सेंटर्स खोल रहे हैं एक्सेट्रा एक्सेट्रा। इंग्लिश आपकी अगेन इज़ अ स्किल जो आई डोंट थिंक कि आपको, इट वुड नॉट लेट यू डाउन, कि आप इंग्लिश सीखने से किसी को कभी नुकसान नहीं हुआ, एज फार एज माई नॉलेज इज कंसर्न। एनीवे, दीज आर द 20 मिसालें जो मैंने आपको दी हैं। आई होप कि वीडियो तो लंबा हो रहा है, बट आई होप कि आप इससे कोई, यानी आपको अंदाजा हो चुका होगा कि व्हाट यू नीड टू डू, देन टेक योर ओन। आई डोंट नो, अगर आप बेकर हो तो आप बेकरी का सिखाना शुरू कर दो। अगर आप कोई फैक्ट्री किस्म की जूते बनाने की फैक्ट्री करते हो तो देन मे बी यू कैन टीच दैट एक्सेट्रा, समथिंग दैट यू आर ट्रांसफरिंग स्किल। किसी के पास दे रहे हो हफ्ता, 2 हफ्ते, 1 महीना, 2 महीने को, उसके पास उसकी रोजी लग जाती है। अल्लाह आपको इंशाल्लाह करोड़ों दे, अरबों दे। दैट्स माय दुआ फॉर जस्ट थिंकिंग कि यार ये मुझे फलां चीज़ आती है, आई शुड टीच इट। मैंने उस दिन मिसाल दी थी, बिरयानी भी आती है ना आपको बनानी, सिखा दो किसी को। ये ना हो शायद कल स्टूडेंट बिरयानी वाला बन जाए, ठीक है। वो आप किसी को चाय पकाना सिखा सकते हैं, यार ये मज़े की कश्मीरी चाय होती है, ये फलां किस्म की कॉफ़ी होती है। शायद वो कल नेक्स्ट दुनिया का कोस्टा या क्या कहते हैं वो स्टारबक्स बन जाए। ओके, एनी स्किल यू नो,
ट्रांसफर इट, प्रैक्टिकल स्किल, थ्योरी को बाहर फेंकिए। ट्रांसफर स्किल जो चीज है ना, ये खास तौर पे उन लोगों को सूट करती है जो लोग रिटायर हो चुके हैं। एक इंडस्ट्री में आपने 20, 30, 40 साल लगा दिए, राइट, एंड यू हैव दिस मच नॉलेज, एंड ये जो थ्योरी पढ़ने जाते हैं इनको कुछ नहीं मिलता यार ये डिग्रीज पे। सो व्हाट मे बी यू कैन डू इज यू कैन, आप अपना छोटा सा स्कूल खोलो। बेशक आपके पास एक दिन में 4 स्टूडेंट क्यों नहीं आते, लेकिन आप सोच लो ये जो 4 है ना, ये उनकी 4 लाख वाली जो स्टूडेंट फेंकते हैं ना रोज साल के, उससे आपके 4 स्टूडेंट्स बेहतर है, बिकॉज दे हैव रियल लाइफ। एक बंदा है ना, उसका निचोड़ उनके पास है। एंड देन टेक देम इनटू द फील्ड, सिर्फ सूखा थ्योरी ना पढ़ाइएगा, टेक देम इनटू द फील्ड, उनको बाहर वाकई करवाइएगा, बिजनेसेस पे लेके जाइएगा, अपने राब्ते निकालिएगा, खाइएगा कि लुक मैं मेरे स्टूडेंट्स और मैं इनको हफ्ते बाद नए स्टूडेंट्स का लेके आऊँगा, एंड आई वांट टू गिव देम द एक्सपीरियंस। मे बी इट्स सेलिंग, मे बी इट्स बेकिंग, मे बी इट्स कुकिंग, मे बी इट्स वेल्डिंग, जो भी है, ठीक है, इलेक्ट्रिशियन एक्सेट्रा, जो भी है। इफ यू आर रिटायर्ड प्लीज टीच इट, ओपन अ स्कूल। हमें हमारे मुल्क में इन स्कूलों की बहुत ज्यादा जरूरत है। मैं हूं आजाद चाय वाला, until next time, and also अगर आप बिजनेस करना चाह रहे हो देन कम टू chaiwala.com, ठीक है। chaiwala.com पे सारे लोग आप जैसे बैठे हैं जो आपस में बात कर रहे हैं, बिजनेसमैन, बड़े छोटे लंबे नए, ऑन एवरी लेवल, एंड एक दूसरे को वो बिजनेस सिखाते हैं, जो उनको पता है वो सिखाते हैं, दूसरों से वो सीखते हैं, जो उनको कोई चीज़ चाहिए होती है। मैंने खुद इस्तेमाल किया chaiwala.com, एंड मुझे कितनी फ़ायदा हुआ। मुझे मशीन चाहिए थी, अब बोतलें बनाने वाली, मैंने किसी से पूछा, उन्होंने मुझे जवाब दिया, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। अरे मैं हूं आजाद चाय वाला, अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।